अदालती अमूर में मुदाखलत तारीख की तवील तरीन चार्जशीट पर आला अदालत फौरी हरकत में आ चुकी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखे गए खत के मामले पर मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने खत मौसूल होने के चंद घंटों बाद हंगामी इजलास तलब कर लिया। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फायज ईसा की सदारत में फुल कोर्ट इजलास 2.5 घंटे जारी रहा। फुल कोर्ट इजलास में सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस मौजूद रहे। इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत की आईनी और कानूनी हैसियत का जायजा लिया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ कल चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा से मुलाकात करेंगे। वजीर कानून आजम नजीर ताड़ भी वजीर आजम के हमरा होंगे, इंक्लूडिंग द अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, और ये मुलाकात कल दोपहर 2 बजे सुप्रीम कोर्ट में होगी। कल ही फुल कोर्ट बेंच एक बार फिर बैठेगा। इजलास से कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत की ओपन कोर्ट तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई। दरख्वास्त एडवोकेट दाऊद ने दायर की कि जिसमें वफाकी हुकूमत और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस को भी फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में मौकफ इख्तियार किया गया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का खत एक तयशुदा मंसूबा लगता है और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ऐसे तनाज़ात की तहकीकात का इदारा नहीं है। जजेस का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत अदलिया को स्कैंडलाइज करने के मुतरादिफ है। 6 जजेस ने अपने खत में बानी पीटीआई के सिर्फ एक मुकदमे की मिसाल पेश की है और इसके अलावा किसी एक मुकदमे का भी वाज़ेह हवाला और सबूत नहीं दिया गया, जबकि मुल्क की कमोबेश तमाम वकला तंजीमों ने उन जजेस की हमायत की है। बार काउंसिल्स की जानिब से अदालती अमूर में मुदाखलत पर शदीद तशवीश का इजहार किया गया है। पाकिस्तान बार काउंसिल ने मुतालबा किया है कि सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दी जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के इल्जामात की तहकीकात लाजमी है। अदलिया की आजादी पर समझौता नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान बार काउंसिल ने मजीद कहा है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ऐसे इल्जामात की तहकीकात का फोरम नहीं है। इल्जामात की तहकीकात के लिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कमेटी तश्कील देनी चाहिए। इस्लामाबाद बार काउंसिल की जानिब से जारी इलामिये में कहा गया है कि बार एसोसिएशन अदलिया की आजादी और खुद मुख्तारी को आइन का बुनियादी वस समझती है। इस्लामाबाद बार एसोसिएशन आइन और कानून की अलंबरदार, अदलिया की आजादी, खुद मुख्तारी के असूलों के साथ खड़ी है। बार ने यह मुतालबा किया है कि जजेस के पेशावराना अमूर की आजादाना अदायगी को यकीनी बनाया जाए ताकि आइन के मुताबिक बुनियादी हकूक का तहफ्फुज और इंसाफ की बिला तफरीक फरामी मुमकिन हो सके। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से कहा गया है कि हम इस्लामाबाद के 6 जजेस को सलाम पेश करते हैं कि जिन्होंने अदलिया में मुदाखलत के सच को बेनकाब किया। हम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस इकदाम को काबिल तारीफ नहीं समझते कि जिन्होंने अपने जजेस की हिफाजत के लिए किसी किस्म के अमली इकदामात बरूएकार नहीं लाए। हम हसास इदारों की जानिब से अदलिया के फैसलों में मुदाखलत और असरअंदाज होने की पुरजोर मजम्मत करते हैं। सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने अदालती मामलात में मुदाखलत पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि इदारों के मुदाखलत अदलिया की गैर जानिबदारी और अदालती निजाम पर जर्ब लगाने के मुतरादिफ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का मुदाखलत का बेनकाब करना काबिल तारीफ अमल है। जज साहिबान की जानिब से लिखे गए खत पर हुकूमत और अपोजिशन की 2 मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ 6 जजेस के जुर्रतमंदाना इकदाम की मोतरफ है। अलीमा खान का यह कहना है कि जजेस ने बड़ा दलेरी का काम कर दिखाया है, हमें जजेस के साथ खड़ा होना चाहिए। जबकि हुकूमत वक्त का मौकफ है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एजेंसियों के नहीं जजों के मुहासबे का फोरम है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का खत पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहना था कि 5 साल तक जस्टिस शौकत सिद्दीकी के हक में एक इल्फाज तक न बोलने वालों के ज़मीर अचानक क्यों जाग गए हैं। मखसूस जमात की सहूलतकारी की जा रही है। पहले इनको कटहरे में खड़ा करें कि जनाब, जब ये सब कुछ हो रहा था आपका सबसे सीनियर जज दुआई दे रहा था, तो आप में से क्यों नहीं कोई इसके साथ खड़ा हुआ। गोया तब मुस्लिम लीग नून का ज़मीर ठाटे मार रहा था, आज तहरीक इंसाफ का ज़मीर अपने चौबन पर है। ताजुब यह है नाजरीन कि अदलिया की आजादी से जुड़े संगीन तरीन मामले को माजी में भी सियासत की ऐनक से देखा गया और आज भी अपनी अपनी ऐनक से देखा जा रहा है। 2018 में जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने इल्जाम आयद किया था कि हसास अदारों के एहलकार न सिर्फ अदालती मामलात को मैनिपुलेट करते हैं बल्कि अपनी पसंद के बेंच बनवाकर अपनी मर्जी के फैसले लेते हैं। ये ऐन वही चार्जशीट है कि जो तब जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने जबानी एक तकरीर में बयान की और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने बाकायदा खत तहरीर करके इस अहम मामले की जानिब अदालत की तवज्जो दिलाई है। तब मुस्लिम लीग नून ने 4 कदम आगे बढ़कर जज शौकत सिद्दीकी के मौकफ की तायीद की, उसकी हमायत की। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने 21 जुलाई 2018 को रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन में खताब के दौरान यह भी इल्जाम आयद किया था कि उन्हें जानबूझकर साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की अपीलों की समाअत करने वाले बेंच में शामिल नहीं किया जा रहा, क्योंकि मुतलका इदारों को यह खतरा है कि जस्टिस शौकत सिद्दीकी साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को रिलीफ देंगे। ये बयान चूंकि मुस्लिम लीग नून के सियासी तौर पर हक में जाता था तो जमात खुलकर जस्टिस शौकत सिद्दीकी के हक में सामने आई। मरियम नवाज ने बारहा जस्टिस शौकत
صدیقی کے بیان کی آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ کیا. ان کا کہنا تھا کہ دھونس اور دباؤ ڈال کر فیصلے لینے کے سلسلے کو ختم ہونا چاہیے. مریم نواز کا کہنا تھا کہ آگے بڑھیے, جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو بھی انصاف دیجیے. جسٹس شوکت عزیز صدیقی غیر قانونی اور غیر آئینی احکامات ماننے سے انکار پر سزا بھگت رہے ہیں. مریم نواز نے تب یہ بھی متنبع کیا تھا کہ جسٹس شوکت صدیقی آج جس کٹہرے میں کھڑے ہیں, کل جو بھی ججز انصاف کرنا چاہیں گے, آزادانہ فیصلہ کرنا چاہیں گے, وہ سب اسی کٹہرے میں کھڑے ہوں گے. جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے کہا ہے, مجھے کہا گیا کہ آپ نے ان کو ضمانت نہیں دینی, ان کو باہر نہیں آنے دینا, ان کو جیل میں رکھنا ہے, اس لیے کہ ہماری 2 سال کی محنت ورنہ ناکارہ ہو جائے گی. جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو سچ بولنے کی سزا نہ دی جائے. ججز کو پریشرائز کرا کر, بلیک میل کرا کر, اپنے دھونس اور دھاندلی جما کر جو فیصلے ان سے لیے جاتے ہیں. آج اگر کٹہرے میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی کھڑے ہیں تو کل کوئی بھی جج جو انصاف کرنا چاہتا ہے, قانون کے راستے پر چلنا چاہتا ہے اور انڈیپینڈنٹلی فیصلے کرنے چاہتے ہیں, وہ سب جج کل کٹہرے میں کھڑے ہوں گے. جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی بات کو سنیں, اس کو ویٹیج دیں, ان کو سچ بولنے کی سزا نہ دیں. کل آپ نے گفتگو سنی, مسلم لیگ نون سچ بولنے کی سزا نہ دیے جانے کی بات کر رہی تھی جسٹس شوکت صدیقی کے حوالے سے, اور آج مسلم لیگ نون 6 ججز کے حوالے سے انہیں کٹہرے میں کھڑے کرنے کا کہہ رہی ہے. تحریک انصاف جو آج عدلیہ کی آزادی کی چیمپئن بنی ہوئی ہے, تب جسٹس صدیقی کے معاملے میں خاموش تھی, جبکہ اس وقت کے چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس ثاقب نثار کا موقف تھا کہ جسٹس شوکت صدیقی نے ایسے بیانات دے کر عدلیہ کی ساکھ خراب کی ہے, اور پی ٹی آئی کی طرف سے را ایجنٹ قرار دیا جا رہا تھا جسٹس شوکت صدیقی کو. ہمارے ادارے پہ ایسے الزامات عائد کیے جاتے ہیں, ایسی باتیں کی جاتی ہیں کہ اس ادارے کو کمزور کیا جائے, اور خدا نہ خواستہ کبھی یہ ادارہ کمزور پڑ گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی بقا کے لیے بہت مشکل اور بہت ایک المناک ہے. سابق جج شوکت عزیز صدیقی کو خفیہ اداروں کے خلاف تقریر کرنے پر 11 اکتوبر 2018 کو عہدے سے برطرف کیا گیا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج کو انصاف کے حصول میں 5 سال لگ گئے. آج ایک بار پھر اس معاملے کو اپنی اینک سے دیکھا جا رہا ہے. عدالت میں مداخلت بلا شبہ تاریخ کا پرانا باب ہے, مگر یہ چارج شیٹ عدالتی تاریخ کا ٹرننگ پوائنٹ ضرور ہے. ان 6 ججز نے اپنے خط میں لکھا کہ اگر عدلیہ کی آزادی آئین کے ایک نمایاں خصوصیت ہے کہ جس کا مقصد بنیادی حقوق کو برقرار رکھنا اور عوامی مفاد میں قانون کے مطابق انصاف فراہم کرنا ہے, تو عدلیہ کی آزادی کو برقرار رکھنے اور اس کے تحفظ کے لیے ادارہ جاتی رد عمل کی ضرورت ہے. 6 ججز نے اپنے خط میں لکھا, لہٰذا ہم درخواست کرتے ہیں کہ اس معاملے پر غور کرنے کے لیے ایک عدالتی کنونشن بلایا جائے. عدالتی کاموں میں انٹیلیجنس اہلکاروں کی مداخلت اور یاد دھمکیاں جو عدلیہ کی آزادی کو کمزور کرتی ہیں, اس طرح کا کنونشن مزید معلومات فراہم کر سکتا ہے کہ آیا دیگر ہائی کورٹس کے ججوں کا بھی ایسا تجربہ رہا ہے یا نہیں. ایسی ادارہ جاتی مشاورت سے سپریم کورٹ کو اس بات پر غور کرنے میں مدد مل سکتی ہے کہ عدلیہ کی آزادی کی حفاظت کس طرح کی جائے. اس آزادی کو کمزور کرنے والوں کے لیے ذمہ داری عائد کرنے کے لیے ایک میکنزم قائم کرنے اور انفرادی ججوں کے قاعدے کے لیے طریقہ کار کی وضاحت کی جائے, اور جب وہ خود کو ایگزیکٹو کے ممبران کی طرف سے مداخلت یا دھمکیوں کا سامنا کرتے ہوئے پائیں. اسی حوالے سے آج فل کورٹ بیٹھا, کسی نتیجے پہ نہیں پہنچا. اعلامیہ جاری ہوں لیکن کل ایک بار پھر فل کورٹ بیٹھے گا. بات کریں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ سپریم کورٹ سابق اٹارنی جنرل شاہ خاور موجود ہوں گے. ہمارا ساتھ دیں گے جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی صاحب. ساتھ ہمارے موجود ہوں گے سابق سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر, پی ٹی آئی کے سینئر رہنما حامد خان صاحب. لاسٹ بٹ نیور دی لیسٹ بیرسٹر صلاح الدین احمد. وی آر گونا بی رائٹ بیک.